हुजूर ने फरमाया किसी को बुलाओ जरा मुझसे बातें करे। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा अर्ज करने लगी, हुजूर बुलाऊं अपने अब्बा जान को, जनाब सिद्दीक़ अकबर को बुलाऊं? हुजूर मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया नहीं तू रहने दे, प्यार बड़ा है, नहीं तू रहने दे। तो हजरत हफ्सा कहती हैं जब हजरत आयशा पीछे हटी तो मैंने फौरन आगे बढ़ के ना तो अर्ज की, हुजूर मैं अपने अब्बा जी जनाब उमर को बुलाऊं? तो हुजूर फिर मुस्कुराए, फरमाया ठीक है उमर भी, पर तू मेहरबानी कर रहने दे, कुर्बान जाऊं हजरत उस्मान आपकी शान पर, क्या नसीबा है। कहती हैं फिर हमने अर्ज की, हुजूर आप ही बता दें किसको बुलाएं? तो कहती है हमने हुजूर के चेहरे पर अजीब सी संजीदगी देखी। हुजूर फरमाने लगे कोई मेरे उस्मान को बुलाओ, कोई मेरे उस्मान को बुलाओ, मैं उससे बातें करना चाहता हूँ। कहती हैं पैगाम चला गया, उस्मान आ गए, पर्दा गिर गया, बीबियां अंदर चली गईं, हुजूर ने पहलू में बिठा लिया, मेरे नबी ने माथा भी चूमा, हुजूर ने प्यार भी किया और फरमाया उस्मान उस दिन साबित कदम रहना जिस दिन लोग तुम्हें शहीद करेंगे। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा कहती है मैंने बड़े नरम लबो लहजे में बड़ी बना सवार के मुसज्जा मुकफ़्फ़ा चुन के जुमले बात की। मैंने अर्ज की हुजूर सुना है वो आपसे 15 साल उम्र में बड़ी थी, निकाह भी पहले हो चुका था, और बताते हैं लोग कि बज़ाहिर कोई हुस्न जमाल भी उस माहौल का नहीं था। हुजूर अल्लाह ने आपको जवान और खूबसूरत बीवियां दी हैं, पर मैं जब भी सुनती हूँ जनाब खतीजा का जिक्र ही सुनती हूँ। मैंने रश्क के अंदाज में कहा, कहती मैं बात कह के खामोश हो गई, और जब मैंने नजर उठा के देखा तो हुजूर की आंखों में आंसू। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अंदाज देखा तो मैंने कहा हुजूर मैं रब रसूल की बारगाह में तौबा करते, अब तो रो दिए। तो हुजूर फरमाने लगे आयशा यहाँ जो भी आया है ना वो सुखों और आसानियों के दिनों में आया है, और खतीजा मेरी उन दिनों की साथी थी जो मेरे तकलीफ के दिन थे। लोगों जमाने को शायद वो दौर भूल गया है कि जब मेरे रसूल पाक मिंबर पे बैठे थे और किसी ने आके कहा था कि या रसूलल्लाह लोग आपकी ज़ौजा हजरत आयशा पर इल्जाम लगा रहे हैं, और मेरे हबीब पाक सही मुस्लिम में लफ्ज है, हुजूर ने फरमाया मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम मुझे पता है मेरा घर पाक है, मुझे पता है मेरा घर, यार मैं और तू परेशान हो जाते हैं। साथी आके कहते हैं जी फलाना बंदा बातें करता है, मैं कहता हूँ छोड़ो यार क्या करते हो। यहाँ तो लोगों ने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर अक़दस को नहीं छोड़ा। मैं उस बात को छेड़ना नहीं चाहता, लेकिन इशारा देना इस मौजू पर जरूरी है। वाकई उफक जब हुआ हजरत आयशा पीछे रह गई। आप वो औरतों के बने होते थे, ऊंटों के ऊपर ना उनके खैमे बने होते थे, जिस तरह डोलियां बनती हैं खैमे, तो औरतें अंदर दाखिल हो जाती थी, पर्दे का पर्दा रहता था, उसी तरह की डोली खैमा बना हुआ था। हजरत आयशा पेशाब करने के लिए झाड़ी के अंदर चली गई, जिस गुलाम की ड्यूटी थी उसने ऊंट उठाया, उसने समझा आ गई वो ले गया। एक हजरत सुफान रदी अल्लाह तआला अन्हु की ड्यूटी थी कि तुमने पीछे रहना है, सामान समून रह जाए तो लेके आना है। वो पीछे रह गए, उन्होंने देखा कि हजरत आयशा बैठी है तो कहने लगी काफिला चला गया, काम वाली पर्दा कर ले। हजरत आयशा ने पर्दा कर लिया, उन्होंने अपना ऊंट करीब ले जाके बिठा दिया। सैयदा आयशा बैठी आ गई, कोई बड़ी बात नहीं थी, एक छोटा सा मामला हो गया कि वो जो जिस खादम की ड्यूटी थी हजरत आयशा का ऊंट उठाने की, उसने देखा ही नहीं कि अंदर है कि नहीं। आज तक लोग बदतमीजी कर रहे हैं, मुनाफिक तो मुनाफिक, कलमा पढ़ने वाले कई बदतमीजी करते हैं। इस माज अल्लाह ताला अपने गंदे ज़हन की बात आज तक लोग उछालते हैं। मुझे बताओ रहमतल लिल आलमीन नबी के दिल पे क्या गुजरी होगी। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिंबर पे बैठ के कसम उठाते, फरमाया मुझे पता है आयशा पाक है, लेकिन मैं लोगों के सामने उसकी पाकीज़गी बयान, और जिस पर इल्जाम लगे वो घबराया ना करे कि ये क्या हो गया है, लोग मुझे क्या कह रहे हैं, वो याद किया करे कि यहाँ तो लोगों ने रहमतल लिल आलमीन रसूल को नहीं छोड़ा, माज़न ये छोड़ते हैं लोग। इल्जाम लगा मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब हजरत अबू बकर बीमार होकर घर में पड़ गए। हजरत आयशा को 2 महीने बुखार चढ़ा है। जब बावकार आदमी रुसवा होता है तो हालात बड़े बिगड़ जाते। मेरे महबूब मिंबर पे बैठे परेशान है, उमर फारूक खड़े हुए। तवज्जो है आप हजरात की। उमर ने बात की तो बड़ी आला की, कहने लगे सोनिया जो खुदा तेरे वजूद पर मक्खी नहीं बैठने देता, वो तेरे बिस्तर पर ऐसी औरत को बैठने दे सकता है। हजरत उस्मान गनी खड़े हुए, अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह, रब ने तो आपका साया नहीं बनाया कि जमीन पर साया पड़े तो जगह ना नापाक हो, तो वो बीवी आपकी नापाक कैसे रख सकता है। मौला कायनात, शेर खुदा, इमामुल औलिया अपनी वालदा के एजाज में खड़े हुए
حضرت علی اٹھے تو چھم چھم آنکھوں میں آنسو ہے. کہنے لگے حضور آپ لوگوں کو کیوں دیکھتے ہیں؟ جو رب آپ کے جوتے کو مٹی لگ جائے تو کہتا ہے جوتا اتار دے. وہ ایسی بیوی آپ کو رہنے کی اجازت دے سکتا ہے؟ محبوبہ اللہ جانتا ہے. تینوں صحابہ بھیا کی زبان سب سے پہلے حضرت عمر کہنے لگے ھذا بہتان عظیم. یا رسول اللہ یہ بہت بڑا الزام ہے حضور، یہ بہت بڑا. یہی اللہ نے قرآن بنا دیا. سورہ نور کی 16 آیات رب نے نازل فرمائی. اگر حضرت عائشہ پر الزام نہ لگتا تو 16 آیتیں ان کی شان میں نازل بھی نہ ہوتی. یہ تو بھلا ہو گیا، یہ تو بھلا ہو گیا کہ 16 آیات ان کے حق میں اللہ نے نازل فرمائی اور رب نے فرمایا ھذا بہتان عظیم. محبوب یہ بہت بڑا بہتان ہے. یہ اللہ والوں پر، نیک لوگوں پر یہ کام. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے ہم اس میں شریک تو نہیں. کوئی برادری کیوں نہ ہو، کوئی قبیلہ کیوں نہ ہو، کوئی دوست کیوں نہ ہو، کوئی مسلمان کیوں نہ ہو، ہم ان چکروں میں شامل تو نہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محبت کا بھی اعلان فرمایا. فرمایا عائشہ ایک بات بتاؤں تم کو؟ کہا یا رسول اللہ بتائیے. فرمایا جب تم ناراض ہوتی ہو تب بھی مجھے پتا ہوتا ہے اور جب راضی ہوتی ہو تب بھی مجھے پتا ہوتا ہے. یا رسول اللہ کس طرح بھلا؟ حضور فرمانے لگے کبھی کبھی قسم اٹھاتی ہو اور کہتی ہو مجھے رب محمد کی قسم، لیکن جب ہوتی ہو نا ناراض ہو، کوئی بات تمہارے دل میں ہوتی ہے تو پھر تم کہتی ہو مجھے رب ابراہیم کی قسم. پھر تم میرا نام نہیں لیتی، مجھے پتا چل جاتا ہے کہ آج معاملہ کیا ہے. بدلے بدلے سے میری سرکار نظر آتے ہیں، اندازہ ہو جاتا ہے. تو حضرت عائشہ بات سن کے بڑی راضی ہوئی کہ محبوب اتنا خیال رکھتے. محبوب نے جب کہا نا ایسا کرتی ہو تو حضرت عائشہ کہنے لگی حضور قسم مجھے رب محمد کی، میں نام ہی چھوڑتی ہوں، دل سے تو نہیں نہ نکال سکتی. حضور نام صرف چھوڑتی ہوں، صرف نام میں حضرت ابراہیم کا لے لیتی ہوں، وہ بھی تو آپ نے یاد کرایا ہے نا کہ وہ جد الانبیاء ہیں، آپ نے یاد کرایا، تو نام صرف چھوڑتی ہوں، باقی تو ہر چیز کا مقام اپنی جگہ پہ قائم. علامہ اسماعیل حقی نے حدیث لکھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، تفسیر روح البیان میں موجود ہے، کہتی ہیں ایک دن حضور اچانک میرے ساتھ آرام فرماتے بستر سے اٹھے نکل گئے. ہمیشہ نبی پاک علیہ السلام کا طریقہ مبارکہ تھا جب رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو کہتے ابو بکر کی بیٹی حق تیرا ہے، وقت تیرا ہے، پر اگر تو اجازت دے تو میں اپنے اللہ کو راضی کر لوں. آج حضور نے پوچھا ہی نہیں، بستر سے اٹھے چلے گئے. کہتی میں اٹھی، میں نے دائیں بائیں دیکھا، محبوب نظر نہ آئے. حضور کی تامد استعمال شدہ پڑی تھی، وہ تامد میں نے اٹھا کے اوڑھ لی اور میں نکل گئی حضور کو تلاش کرنے. کہتی ہیں جب میں باہر گئی مسجد نبی شریف کے ساتھ جنت البقیع کی جانب، نبی پاک سجدے میں تھے. کہتی ہیں میں گئی، تھوڑی دیر کھڑی ہوئی، حضور نے آہٹ سنی تو پوچھا تو کون ہے؟ میں نے کہا میں عائشہ ہوں. تو محبوب نے فرمایا یہ عائشہ کون ہے؟ میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کی زوجہ. فرمایا زوجہ کیا ہوتی ہے؟ یا رسول اللہ میں ابو بکر کی بیٹی. تو نبی پاک نے فرمایا یہ ابو بکر کون ہے؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں میرا کلیجہ پھٹنے کو آیا، میں وہاں سے پریشان حال واپس آئی. جب میں گئی تھی تب بھی ہلکی ہلکی بارش تھی، واپس لوٹی تو پھر بھی ہلکے ہلکے قطرے بارش کے گر رہے تھے. میں آ کے ہامتی کامتی بیٹھ گئی، تھوڑی دیر گزری تو نبی پاک تشریف لے آئے. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے پریشان دیکھا تو کہا عائشہ کیا ہوا؟ کہا حضور آج وہ ہوا ہے جو کبھی نہیں ہوا. یا رسول اللہ میں پریشان ہو گئی. حضور عجیب بات ہے، میں گئی ہوں، آپ نے پوچھا کون ہے تو میں نے کہا میں عائشہ. کا عائشہ کون؟ آپ کی زوجہ. فرمایا زوجہ کون؟ ابو بکر کی بیٹی. کا ابو بکر کون؟ اور پھر حضور میں گئی ہوں تو میرے کپڑے بھیگ گئے، آپ آئے ہیں تو کپڑے خشک ہیں، سمجھ نہیں آئی. تو لفظ سنو حدیث کے، نبی پاک نے فرمایا عائشہ لی مع اللہ وقت، میرا اپنے اللہ کے ساتھ ایک وقت ہوتا ہے. کس کے ساتھ؟ آج میرا دوستوں کے ساتھ وقت ہے، آج میرا گھومنے کا وقت ہے، آج میرا خوش گپیوں کا وقت ہے، آج میرا سیاحت کا وقت ہے، آج میرا پکنک کا وقت ہے. میرے نبی پاک نے فرمایا لی مع اللہ وقت، عائشہ میرا اپنے اللہ کے ساتھ، میرا اپنے اللہ کے ساتھ ایک وقت ہوتا ہے. اس وقت نہ وہاں کوئی فرشتہ آ سکتا ہے، نہ کوئی نبی اور مرسل آ سکتا ہے. جب فرشتہ اور نبی نہیں آ سکتے تو عائشہ اور ابو بکر کیسے آ سکتے ہیں؟ تو کہا یا رسول اللہ پھر وہاں ہوتا کون ہے؟ تو حضور فرمانے لگے ایک میں ہوتا ہوں، دوسرا میرا رب ہوتا ہے، تیسرا کوئی موجود نہیں ہوتا. امت کو درس دیا ایک وقت 24 گھنٹوں میں ایسا لایا کر جس میں تو اپنے رب کو دکھڑے سنائے، جس میں تو دعائیں مانگے، جس میں تو عرض و نیاز کرے، جس میں تو اپنے گناہوں کی معافی چاہے.
आला हजरत के वालिद गिरामी से किसी ने पूछा मौलाना नकी अली खान साहब से कि हजरत जी फिरौन 500 साल ही हुकूमत कर गया, 500 साल ही हुकूमत कर गया, अल्लाह का मुकाबला करने वाला पक्का काफिर बेईमान। तो आप फरमाने लगे मुल्ला रूमी की वो किताब पढ़ो मसनवी, जिसमें उन्होंने लिखा है कि जब सारी दुनिया सो जाती थी तो फिरौन उठ के मुसल्ले पे बैठता था, कहता था या अल्लाह माफ कर दे, रब तो तू ही है, गुनहगार बड़ा हूं पर मेहरबानी कर। रोज माफिया मांगता था तो रब करीम की कुदरत ने मोहलत दी कि रोज तौबा करता है, चलो एक दिन सच्ची भी कारी जाए तो अच्छा है। अल्लाह ने मोहलत दी। और मेरे भाई अगर तू रोज रात मुसल्ले पे बैठे तो तुझे मोहलत मिले, अजाब ना आए। अगर तू अपने रब के साथ तन्हाई करे तो अल्लाह तुझे मोहलत दे, सजा ना दे। लेकिन हम ये वक्त निकालते ही नहीं, अल्लाह के साथ मैयत का हमारा मिजाज ही नहीं। तिरमिजी शरीफ में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, दुनियादारों को दुखड़े ना सुनाया कर, मालदारों के सामने रोने ना रोया कर, ये तुझे क्या दे सकते हैं। तू उठ के जाएगा तो कहेंगे मेहनत करता नहीं, रोज मांगने आ जाता है। दुनियादारों को दुखड़े ना सुना, पर मैं दुख सुना तो अपने रब को सुना, अल्लाह वालों को सुना, अल्लाह के नबी को सुना। इससे मुराद ये सारे कहा दुखड़े अपने रब को सुना। अगर तू अपने रब को दुखड़े सुनाएगा तो थोड़ी देर जरूर होगी, लेकिन एक दिन ऐसा जरूर आएगा। मेरे मुस्तफ़ा करीम फरमाते हैं रब तुझे दुनिया से बेनियाज करके माला माल फरमा देगा। धोखे का मिजाज ना बना, कैंची लेके ना घूम के कैसे जेब काट सकती, अल्लाह को दुखड़े सुना। हजरत आयशा अर्ज करने लगी हुजूर चले ये तो समझ आ गई, लेकिन बारिश मुझ पे पड़ी आप पे पड़ी नहीं। तो कहा आयशा तुमने ओढ़ा क्या था? कहा हुजूर आपकी तामत। फरमाया बारिश कोई नहीं थी, जब तूने मेरी तामत ली तो खुदा की रहमतें तुम पर बरसने लग गई। तो हुजूर के वजूद से लगी हुई चीज कोई ओढ़ ले तो रहमत बरसती है, तो मेरे नबी की मस्जिद चूमने से क्यों रहमत नहीं बरसती, जाली चूमने से क्यों नहीं बरसती? जहां जहां हुजूर रुके, जहां जहां नबी पाक ठहरे, वहां जाने से करम क्यों नहीं होता? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने पूछा था सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान में से कि अम्मा जी नबी पाक के अखलाक किस तरह के थे? तो फरमाने लगी कुरान मजीद ही रसूल पाक के अखलाक हैं। और फिर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस शख्स से कहने लगी चाहे तो सूरह मोमिनून पढ़ लो। तो उन्होंने ये इब्तदाई आयात सूरह मोमिनून की जब तिलावत की तो हज़रत आयशा फरमाने लगी यही तो मेरे नबी पाक के अखलाक हैं, और यही वो आयात हैं जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने बंदा मोमिन से तकाजा किया है कि अगर वो जन्नत का वारिस बनना चाहता है, जन्नत वो जगह है जहाँ रसूल करीम अलैहिस्सलाम का कुर्ब भी मिलेगा और रब करीम की ज़ियारत भी नसीब होगी।